अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे जादू वाले तावीज़ात को कैसे तलाश किया जाए। देखें, पहले तो ये समझ लें कि जादूगर जो होता है जब किसी पर जादू करता है तो उसके लिए कुछ काम उसे करने पड़ते हैं। मसलन वो कभी जादू करवाने वाला जो उसके पास आता है उससे कोई चीज़ें मंगवाता है जिस पर जादू करना है या कुछ अमल करना है, तो उसके कोई कपड़ा, उसके बाल या कोई चीज़ इस किस्म की कभी मंगवाता है, कभी नहीं मंगवाते। और इसी तरह कभी वो फिर तकाज़ा करता है कि आप हमें बकरा ला कर दो, हमें मुर्गा ला कर दो, या हमें गोश्त इतना ला कर दो, हमने उस पर अमल करना है। ये दरअसल बाज़ औक़ात तो इस तरह होता है कि बाज़, यहाँ पर मैं थोड़ी सी आपको ये भी वज़ाहत कर लूँ कि बाज़ वाक़तन जादूगर होते हैं और बाज़ वैसे फ़राडी होते हैं। जिस तरह हर फील्ड में धोखेबाज और दो नंबर और फ़राडी होते हैं, इसी तरह जादूगरों में भी होते हैं। बाज़ वाक़तन हकीकी जादूगर होते हैं और बाज़ वैसे ही फ़राडी होते हैं। जो फ़राडी होते हैं उनका काम क्या होता है कि वो आपसे जो चीज़ें मंगवाते हैं वो ख़ुद इस्तेमाल कर लेते हैं, खा लेते हैं या उनके पैसे खा लेते हैं। उनका बस इतना ही उनका काम होता है, आपको बस धोखे में रख कर आपसे किसी तरीके से कुछ पैसे निकलवा लिए, कोई चीज़ें मंगवा ली और उनको अपने जेब में डाल दिया। जो वाक़तन जादूगर होते हैं वो क्या करते हैं कि वो इस किस्म की चीज़ों पर अमल करते हैं। मसलन आपसे बकरा मंगवाया, मुर्गा मंगवाया या इस किस्म की चीज़ें, गोश्त वगैरह मंगवाया, तो वो उसको जाकर वीरानों में या कब्रिस्तानों में या ऐसी जगहों पर फेंकते हैं जिन्नात को की खुराक के तौर पर। या कोई बकरा ज़िबा किया तो जिन्नात के नाम की, शैतान के नाम की, उनके नाम की कुर्बानी करते हैं। तो इस किस्म के ये अमलियात की ये चीज़ें हिस्सा होती हैं। इसमें बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ें भी मंगवाते हैं कि जो कहीं पर मिलती नहीं। मसलन वो कहेंगे कि मुश्क लेकर आओ और फ़लाँ वाली मुश्क नेपाली लेकर आओ या इस किस्म की, यानी आपसे ऐसी चीज़ का तकाज़ा करेंगे और कि वो चीज़ आपको कहीं से भी नहीं मिलेगी। मजबूरन आप जाकर उनसे कहेंगे कि ये चीज़ हमें नहीं मिली, तो वो कहेंगे ठीक है 20,000 हमें दो, हम मंगवा कर आपके लिए आपका काम करते हैं, और इस तरह आपसे पैसे हथिया लेते हैं। बहरहाल जब जादू किया जाता है तो उसके लिए फिर जादूगर कुछ तावीज़ लिखता है, कुछ नक्श बनाता है, कोई पुतला बनाता है, उसमें सुइयाँ चुभोता है। यानी बहुत सारे इसमें तरीके होते हैं। जितने जादूगर उतने तरीके, बेहिसाब और बेशुमार तरीके हैं। तो बहरहाल आम तौर पर जो कामन जो तरीका है ज़्यादातर वो ये होता है कि तवीज़ कुछ बनाए जाते हैं और कुछ जो है वो नक्श बनाए जाते हैं या पुतला वगैरह बनाया जाता है, उसमें सुइयाँ वगैरह चबोई जाती हैं। बहरहाल इस तरीके से जादू किया जाता है और फिर उन तावीज़ात को कहीं पर दफना दिया जाता है या लटका दिया जाता है, और या कभी जिस पर जादू किया जाना होता है तो उसको खिलाया जाता है पानी में या खाने में या किसी भी तरीके से उसको खिला दिया जाता है। अब ये काम हो गया, ठीक है। अब आपको नहीं पता कि क्या मसला है, तावीज़ खिलाया गया है या कहीं और। देखिए, जो तावीज़ खिलाया जाता है उसके जादू का असर जो जिस मकसद के लिए जादू किया गया वो भी होता है, उसके साथ साथ उसका एक असर ये होता है कि इंसान के मैदे पर बहुत दबाव होता है, पेट में बहुत दर्द होती है। तो ये एक इस बात की अलामत होती है कि ये वाला जो जादू है ये वो जादू है कि इसमें जादू जिस पर किया गया उसको कोई चीज़ खिलाई भी गई है। चुनांचे जब इसका तोड़ किया जाता है तो उसको आमतौर पर उल्टियाँ आती हैं, सब्ज़ रंग की, काली स्याह रंग की या इस किस्म की, और इस तरह वो जादू का असर निकल जाता है। कभी जो है वो जादू के तावीज़ात और ये चीज़ें कहीं दफना दी जाती हैं, कहीं लटका दी जाती हैं दूर दराज वीरानों में दरख्तों के साथ, या कब्रिस्तानों में दफना दी जाती हैं या लटका दी जाती हैं। अब असल जो चीज़ है वो ये है कि इनको आप कैसे तलाश करें। देखिए, इनको तलाश करना इसलिए भी अहम है कि अगर ये चीज़ें मिल जाएं, वो तावीज़ मिल जाएं, वो पुतला मिल जाए, या जिस चीज़ पर जो जादू किया गया है उस चीज़ को जहाँ पर रखा गया है वो चीज़ मिल जाए, तो इससे जादू का तोड़ फ़ौरन हो जाता है। ठीक है, जो तावीज़ात हैं वो मिल गए, उनको आपने तलफ़ कर दिया, ज़ाया कर दिया, तो जादू का तोड़ हो गया। ठीक है, अब इसको हम कैसे तलाश करें, तो उसके दो तरीके हैं। एक तरीका उसका ये है कि बाज़ औक़ात जिस पर जादू किया गया होता है उस पर जब पढ़ाई की जाती है, कुरान मजीद की तिलावत की जाती है, मंज़िल पढ़ी जाती है, या जो आयात हैं मखसूस वो पढ़ी जाती हैं, जो मैंने वीडियो नंबर 108 सहर तफरीक में बताई हैं, वो जब पढ़ी जाती हैं तो उस पर हाज़िरी हो जाती है। बाज़ औक़ात अगर हाज़िरी हो जाए तो फिर उस जिन से गुफ्तगू करें और उससे पूछें कि इस पर जो जादू किया गया या तुम्हें जो जादू के ज़रिए जादूगर ने भेजा है तो उसकी वो जादू वाली चीज़ें, तावीज़, पुतला या जो भी है वो कहाँ पर रखी हुई है। अब यहाँ पर बाज़ औक़ात जिन जो होते हैं ये झूठ बोलते हैं। वो किसी आपके अजीज़ का नाम ले लेंगे आपको लड़ाने के लिए, या कभी कोई जगह बता देंगे फ़लाँ जगह पर रखा हुआ है, तो
آپ نے اس کی بات پہ یقین نہیں کرنا. ہاں اگر وہ جگہ بتا دے تو اس جگہ پر جا کر کسی آدمی کو بھیجیں اسی وقت اور وہ وہاں پر جا کر تلاش کر لیں. اگر مل جائے تو اچھی بات ہے, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. نہ ملے تو دوسری پھر صورت یہ ہے تعویذات کو تلاش کرنے کی کہ جو مریض اور لوگ بھی اگر کر سکیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو خاص طور پر مریض جو ہے وہ رات کے آخری پہر میں اٹھے, یعنی جو سحری کا وقت ہوتا ہے, تہجد کا جو وقت ہوتا ہے اس وقت اٹھے اور 2 رکعت نماز نفل پڑھے اور پھر اس کے بعد گڑ گڑا کر نہایت عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ میرا یہ مسئلہ ہے, مجھ پر جادو ہے یا جو بھی ہے, اس مسئلے کو حل فرما, اور اگر یہ کوئی تعویذات وغیرہ یا جو چیزیں جہاں پر رکھی ہوئی ہیں ان کو مجھے دکھا دے, مجھے مل جائیں وہ, تاکہ میں ان کو تلف کر دوں. انتہائی عاجزی انکساری کے ساتھ اس طرح آپ آخری پہر میں اٹھ کر اللہ تعالیٰ سے مانگیں. 1 دن مانگیں, 2 دن مانگیں, 3 دن مانگیں, انشاءاللہ یا تو آپ کو خواب میں اس طرح کی چیز دکھا دی جائے گی اور یا آپ کو خود ہی تلاش کرتے کرتے وہ چیز آپ کو مل جائے گی, تعویذات وغیرہ پتلے وغیرہ مل جائیں گے. یہ دوسرا طریقہ ہو گیا. ایک طریقہ کہ حاضری والے جن سے پوچھنا, اور دوسرا طریقہ یہ کہ آخری پہر میں نفل پڑھ کے حاجت کے اللہ سے دعا مانگیں اور اللہ تعالیٰ آپ کے مسئلے کو حل فرما دیں. اگر پھر بھی نہ ملیں تو اب دیکھیں اس میں انسان اپنی کوشش کرنے کا مکلف ہے, ٹھیک ہے نا. انسان کس کا مکلف ہے؟ اپنی کوشش کرنے کا. اب اس کے بعد کیا ہے, اگر آپ کو نہیں ملتے تو 2 ہی صورتیں ہیں, یا تو نہیں ہوں گے ہی نہیں تعویذ وغیرہ یا اس قسم کی چیزیں ہوں گی ہی نہیں, اور اگر بالفرض ہیں لیکن پھر بھی نہیں مل رہے, آپ کو تو نہیں پتہ نا, یہ تو اللہ جانتا ہے کہ ہیں یا نہیں ہیں یا کیا ہے, ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس یہی ہے کہ ہم اسباب کے درجے میں لے کر حدود شریعت کے دائرے کے اندر رہ کر, حدود کے اندر رہ کر ہم تعویذات یا چیزوں کو تلاش کریں. اگر مل جائیں تو ٹھیک ہے, نہ ملے تو پھر صبر ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی حفاظت کے لیے جو پڑھائی یا جو آیات, منزل, تلاوت, مات, ترجمہ, یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ صبح شام کے مسنون اذکار ان کا پابندی کے ساتھ اہتمام کریں. اب مسئلہ یہاں پر سب سے بڑا یہ ہے کہ لوگوں کو ہم یہ بتاتے ہیں, لوگ یہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لوگ کہتے ہیں ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے, ہم بیٹھے بٹھائے رہیں, بس ہم سے 5000 لے لیں, پیسے لے لیں اور بھائی ہمیں کوئی تعویذ دے دیں, کوئی مسئلہ کر دیں اور ہمارا مسئلہ حل ہو جائے. تو ایسا نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. بالفرض اگر آپ کے تعویذ نکل بھی جائیں تو کیا پھر دوبارہ نہیں ہو سکتے؟ پھر کرنے والا پھر دوبارہ آپ کے پر کر دے گا, تو کیا پھر آپ دوبارہ ڈھونڈیں گے اور کریں گے؟ اس لیے بہترین حل یہ ہے کہ آپ اپنے جو اپنا دفاع ہے, اپنا حصار ہے, اس کو مضبوط کریں. صبح شام کے مسنون اذکار کریں, شریعت کی پابندی کریں, عورت ہے تو شرعی پردہ کریں, نماز کی پابندی کریں, جماعت کے ساتھ مرد نماز پڑھیں, مسجد میں جا کر پڑھیں, حلال حرام کی تمیز کریں اور تقوی کی زندگی اختیار کریں, ٹھیک ہے. صبح شام کے مسنون اذکار کریں, تلاوت ترجمے کے ساتھ کریں اور سنیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا بہترین حصار ہے. اگر آپ اس کے ذریعے آپ کی حفاظت بھی ہوگی. دیکھیں جس طرح مریض ہوتا ہے نا, کوئی اگر وہ پہلے سے پرہیز کرے, اپنا دفاع کرے, احتیاط کرے, محتاط رہے, تو اس کو بیماری لگنے کا خطرہ نہیں ہوتا. اگر بیماری لگ جائے, جب بیماری لگ جاتی ہے تو پھر ایسا نہیں ہوتا کہ بس ایک گولی کھائی تو ٹھیک ہو گیا, نہیں, پھر بیماری کو ٹھیک ہونے میں ٹائم لگتا ہے. بعض اوقات ٹھیک ہوتی بھی نہیں اور بعض اوقات کافی ٹائم لگ جاتا ہے, مہینہ بھی 2 مہینے بھی. بالکل ایسے ہی شریعت کی پابندی, تقوی کی زندگی, مسنون اذکار کی پابندی, اپنی حفاظت کے لیے جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اذکار ہیں, مفضات وغیرہ اور کچھ دیگر دعائیں ہیں, ان کو اگر آپ صبح شام پہلے سے پڑھ رہے ہیں تو آپ پر کبھی بھی کوئی جادو نہیں ہو سکتا اور آپ کو کبھی نظر بد نہیں لگ سکتی. جو دنیا کا مرضی کوئی کوشش کر لے آپ پر نہیں ہوگا انشاءاللہ, اللہ کے فضل و کرم سے, اگر آپ پہلے سے ہی کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ پر ہو گیا ہے تو اس کے بعد پھر اس کے آپ کو اس کے جو ہے علاج کرنے میں جو ہے ظاہر بات ہے ٹائم لگے گا, مہینہ بھی لگ سکتا ہے, 2 مہینہ بھی لگ سکتا ہے, لیکن صبر کے ساتھ اور استقامت کے ساتھ آپ کو ان چیزوں کی پابندی کرنی ہوگی. اگر آپ یہ کریں گے اور اگر آپ کے تعویذ مل گئے تو اس کے بعد تو پھر لازماً ان چیزوں کا اہتمام کریں تاکہ آئندہ دوبارہ آپ پر کوئی نہ کر سکے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.